अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टॉक शोज पाकिस्तान के साथ मैं हूं बुशरा रशीद। ये वो मकाम है जहां 14 बेगुनाह अफराद को पुलिस ने फायरिंग करके शहीद किया। इसमें भी कोई शक नहीं कि जान की बाजी हारने वाले ना तो मुसल्लह थे और ना ही उन्होंने किसी पर हमला किया था। इस मामले को कई मर्तबा सियासी रंग देने की भी कोशिश की गई है और अभी तक मकतूलीन के वरसा का मुतालबा है कि असल जिम्मेदारान को सजा दी जाए। आइए इस अहम केस से जुड़े एक अहम किरदार से बातचीत करते हैं। यानी कि जिन लोगों के साथ जुल्म हुआ था ये सारा, उनमें से किसी एक का बयान भी उस जीआईटी ने कलमबंद नहीं किया। ये हमें तकलीफ भी है, इसका हम उनसे शिकवा भी करते हैं। यहाँ पर हुकूमत के अंदर हुकूमत काम करती है, निजाम के अंदर एक निजाम काम करता है। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मरकजी सेक्रेटरी इत्तलाआत पाकिस्तान अवामी तहरीक नूरुल्लाह सदीकी साहब। आइए इनसे बात कर लेते हैं। सर, ये बताएं कि मुकदमा अब किस मोड़ पर है और आप क्या होता देख रहे हैं? अगर तो मैं मुख्तसर जवाब दूं साना मॉडल टाउन के इस मुकदमे के हवाले से, तो 17 जून 2014 के दिन, आज से 8 साल कबल ये मुकदमा जिस जगह पर खड़ा था 17 जून के दिन, आज भी वही था। हमारा जो बुनियादी मौक़िफ़ था शोधाए मॉडल टाउन के वसा का, जो बुनियादी मुतालबा था वो था कि इसकी गैर जानबदार तफ्तीश करवाई जाए। क्योंकि जो तफ्तीश इस केस की करवाई गई थी वो उन्हीं लोगों ने करवाई थी जो उस वक्त बरसरे इक़्तिदार थे और इसके नामजद मुल्ज़म हैं उस वक्त के वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब, उस वक्त के वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह और बाकी सारे लोगों की फहरिस्त जो है वो FIR का हिस्सा है। तो उन्हीं लोगों ने जिनके ऊपर इल्ज़ाम था उन्होंने ही इसकी तफ्तीश करवाई और हमारा उस वक्त मुतालबा था कि जो लोग सानिया में मुलव्वस हैं वो इसका इंसाफ कैसे कर सकते हैं। वो पुलिस जिसके ऊपर हमारा इल्ज़ाम है, इल्ज़ाम तो क्या, हम तो सारी दुनिया ने अपनी आंखों से देखा, मीडिया के कैमरे ने देखा कौन गोलियां बरसा रहे थे, कातलों को भी मीडिया के कैमरे ने देखा और मकतूलीन को भी जामे शहादत नोश करते हुए भी कैमरे की आंखों ने देखा। अब वो उन्हीं लोगों से उन्हें तफ्तीश करवाई जिसको हमने नहीं माना। और हमारा ये वैसे भी आइन का जो आर्टिकल 10 है वो फेयर ट्रायल की बात करता है, फेयर तफ्तीश की बात करता है। तो ये तो मतलब मुमकिन ही नहीं था कि वो लोग जो इस वाक़े में मुलव्वस हैं वो तफ्तीश के लिए इंसाफ के और कानून के तकाजे पूरे कर सकेंगे। उन्होंने वो तफ्तीश नहीं होने दी और यकतरफा चलान, जिस 14 बेगुनाह इंसानों के कत्लेआम का वो वाक़या जिसे मीडिया की आंख के जरिए पूरी दुनिया ने देखा, उसकी तफ्तीश नहीं होने दी। और जिस जीआईटी ने वो तफ्तीश की थी उसमें ना तो चश्मदीद गवाहान को बुलाया गया, यानी कि जिन लोगों के साथ जुल्म हुआ था ये सारा, उनमें से किसी एक का बयान भी उस जीआईटी ने कलमबंद नहीं किया। सबसे पहले इन्होंने जो FIR थी वो गलत दर्ज की, जिसका नंबर 510 है, वो इन्होंने यकतरफा दर्ज करवा दी और उसमें इन्होंने कहा कि अवामी तहरीक के 45 कारकुनों ने अपने ही कारकुनों को कत्ल किया। ये FIR। फिर हमें FIR जब दर्ज करवाने के लिए हम पुलिस स्टेशन गए, थाना फैसल टाउन गए, उन्होंने FIR दर्ज करने से इनकार कर दिया। फिर उसके बाद एहतजाज हुआ, इस्लामाबाद गए, वहाँ पर इंकलाब मार्च हुआ और फिर वहाँ जाकर मुदाखलत की उस वक्त के आर्मी चीफ ने, फिर जाकर FIR दर्ज हुई। गैर जानबदार जीआईटी बनाने से मुराद ये नहीं था कि आप पाकिस्तान अवामी तहरीक के किसी अहदेदार को जीआईटी का सरबराह बनाएं, उसका था कि आप पंजाब से बाहर का कोई भी ऑफिसर लें और उसकी निगरानी में आप बना दें, तो उसकी जो रिपोर्ट आएगी हम उसको कबूल करें। चलिए, कम से कम जो ज़ाहिर है इनका पंजाब के अंदर जितना इन्फ्लुएंस है, जितना लंबा इनका इक़्तिदार है और जितना इन्होंने लोगों को मोबिलाइज किया हुआ है, तो यहाँ पंजाब का कोई आदमी शायद इंसाफ नहीं कर सकता। तो फिर इसके बाद हमने तकरीबन कोई 6 साल कानूनी चाराजोई की गैर जानबदार तफ्तीश के लिए। फिर हम सुप्रीम कोर्ट में गए। वो बसमा अमजद जो तंजीला अमजद शहीद की बेटी हैं, वो जस्टिस साकिब निसार साहब से उन्होंने एहतजाज किया, उनकी लाहौर रजिस्ट्री के बाहर उन्होंने बुलाया उनको। फिर उसके बाद वो केस फिक्स हुआ, लार्जर बेंच ने ये केस सुना, वहां पर फिर ये तय पाया जी इसकी जीआईटी बनी चाहिए। वो जीआईटी ने जब काम शुरू किया उसके अंदर हम भी पेश हुए, जो मजलूम थे वो भी, चश्मदीद गवाहान भी, जख्मी भी, और दूसरी साइड से भी नवाज शरीफ साहब ने भी उसके अंदर बयान कलबंद करवाया, शहबाज शरीफ साहब ने भी करवाया। ये तमाम बयान जब कलबंद हो चुके तो यकायक एक मुल्ज़म खुर्रम रफीक जो है कांस्टेबल, जो मुल्ज़म भी है
اس نے لاہور ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن دائر کی اور اس کے بعد اس کو اسٹے آرڈر جاری کر دیا۔ اب 3 سال سے وہ JIT جس کے اوپر ہمارا بھی اعتماد تھا، جس کے اوپر ملزمان کا بھی اتفاق تھا، اس کے اوپر 3 سال سے اسٹے آرڈر جاری۔ اس وقت ہم نے استغاثہ بھی دائر کر رکھا ہے اس پیشن گوئی کی عدالت میں، اس پر ہم تقریباً 500 سے زائد پیشیاں ہو چکی ہیں، ہم باقاعدگی کے ساتھ اس استغاثے کے اندر ہم پیش ہو رہے ہیں۔ اب مین وائل کیا ہوا کہ جو ملزم تھے انہوں نے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں پینڈنگ اپیلز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی بریت کی درخواستیں دینا شروع کر دی، یعنی کہ ابھی تک تفتیش کا عمل مکمل نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم تو اس میں ملوث ہی نہیں ہیں، اور ایک درخواست پر فیصلہ بھی ہو گیا ہے بریت کا۔ اب ایک پریسیڈنٹ سیٹ کیا انہوں نے، اب باقی ملزمان نے بھی، جو مرکزی ملزمان جو موقع پر موجود تھے، جن کو میڈیا کی آنکھ نے بھی دیکھا، CCTV کیمروں میں بھی وہ موجود ہیں، جن کی وہاں پر موقع کے اوپر ان کی موجودگی کے ہم نے درجنوں ثبوت، دستاویزی ثبوت، جن کو ناقابل تردید ثبوت دیے تھے، وہ لوگ بھی اب انہوں نے اپلیکیشن دینا شروع کر دی ہیں کہ ہمارا واقف غلط نہیں ہے، تو ہم بہت سارے محاذوں پر لڑ۔ سر یہ بھی بتائیے گا کہ 3.5 سال عمران خان کی حکومت رہی تو انہوں نے سانحہ ماڈل ٹاؤن کے متاثرین کو انصاف فراہم کیوں نہیں کیا؟ دیکھیں اس کیس کا جو میجر معاملہ ہے نا، وہ تو ہے عدالت کے اندر۔ عدلیہ کو تو وہ انفلوئنس نہیں کر سکتا، نہ کوئی ایگزیکٹو ہے، کوئی ایڈمنسٹریشن کسی قسم کا دخل نہیں دے سکتی، تو جو یہ معاملہ بیسیکلی عدلیہ کے پاس ہے، تو یہ فیصلہ عدلیہ کی ہی فلور سے آنا ہے۔ رہی بات، ہمارا ایک مطالبہ عمران خان صاحب سے یہ رہا ہے کہ وہ کیسز، کیونکہ ہمارا پاکستان کا ایک کلچر ہے کہ جب کوئی ایک واقعہ ہوتا ہے تو اس کے بے شمار لوگوں کو پھنسانے کے لیے جھوٹی FIR کا درج کروا دیا جاتا ہے۔ ہمارے ہزاروں لوگوں کے خلاف نامعلوم کہہ کر انہوں نے درجنوں FIRs درج کروائی جھوٹی، اور وہ FIRs جو عدالت میں چلی گئی ہیں وہاں تو ہم قانونی چارہ جوئی کر رہے ہیں۔ ہمارے عمران خان صاحب سے یہ مطالبہ ضرور رہا ہے کہ وہ FIRs جو تھانوں میں پڑی ہوئی ہیں، جن کے اوپر نہ تفتیش ہوئی ہے، نہ ان کے چلان سبمٹ ہوئے ہیں، وہ FIRs آپ ختم کر دیں۔ تو اب یہاں پر تھوڑا سا ہمیں ان سے شکوہ رہا بھی ہے اور رہتا بھی ہے، جب ان سے ہماری ملاقات ہوتی ہے تو ہم یہ گلہ ان سے ضرور کرتے ہیں کہ آپ ایگزیکٹو آرڈر کے تحت وہ FIRs واپس لے سکتے ہیں۔ تو اس پر ان کا کوئی جواب تسلی بخش تو ہمیں نہیں ملتا۔ ابھی ریسنٹلی محترم چودھری پرویز لائی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب، جو سانحہ ماڈل ٹاؤن کے کیس کے حوالے سے ان کی ہمیشہ ایک دلچسپی بھی رہی ہے، اور جب یہ سانحہ ہوا تھا تب بھی وہ ساتھ تھے، انصاف کی فراہمی کے حوالے سے ان کی گفتگو بھی، عملی کردار بھی، سارا کچھ رہا ہے، اور ابھی بھی ان سے ہماری ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور وہ تسلی دلا رہے ہیں کم سے کم وہ مقدمات جو عدالتوں میں نہیں ہیں، جو پولیس اسٹیشن میں جن کے چلان پڑے ہوئے ہیں، ان کی واپسی کے لیے انہوں نے یقین دلایا ہے۔ یہ بتائیے گا کہ PTI کی حکومت کو کیا خوف تھا کہ اس وقت کے پولیس افسران کو اپنے عہد حکومت میں انہوں نے دوبارہ ڈیوٹیز پر بحال کیا، انہیں ترقیاں بھی دیں، اور تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ میرا خیال ہے کہ ہم کھل کے بات کر لیں، شاید ان کے پاس اتنا اختیار بھی نہیں تھا۔ جہاں پر حکومت کے اندر حکومت کام کرتی ہے، نظام کے اندر ایک نظام کام کرتا ہے، ڈائریکشنز بہت ساری سائڈ سے آتی ہیں، اور کچھ ہماری بیوروکریسی بھی منہ زور ہو چکی ہے، ابہام کا فائدہ اٹھاتی ہے، اپنے انٹرسٹ کو واچ کرتی ہے، تو شاید ان کے پاس جتنا اختیار تھا وہ اتنا استعمال کر سکے ہیں ہم، بلکہ بینگ اے پرائم منسٹر ان کے پاس ہی اختیار تھا، کوئی لیم ایکسکیوز تو وہ نہیں دے سکتے۔ انصاف فراہم کرنا تو دور کی بات، بلکہ انہوں نے انہی پولیس افسران کو ترقیاں دیں اور ان کو ڈیوٹیز پر بھی بحال کیا، کیا اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ یہ ہمیں تکلیف بھی ہے، اور اس کا ہم ان سے شکوہ بھی کرتے ہیں۔ ریسنٹلی بھی اب ان کو جب زخمی ہوئے تھے وہ فائرنگ میں، تو ہم ان کے پاس گئے تھے، ہماری مرکزی قیادت محترم خرم نواز گنڈا صاحب بھی گئے تھے، تو وہاں یہ بات ہوئی تھی۔ یہ ہم جب موقع ملتا ہے ہم گلہ کرتے ہیں، تو بس یہ گلہ ہی ہے۔ فیئر ٹرائل چاہتے ہیں، فیئر انویسٹیگیشن چاہتے ہیں، ہر پیشی کی ایک مکمل رپورٹ ہم میڈیا سوشل میڈیا پہ جاری کرتے ہیں۔ ہماری اپیل، ہماری درخواستیں اور ہماری قانونی چارہ جوئی عدالتوں میں ہے۔ ماورائے عدالت یا ماورائے قانون کسی انصاف کی ہم بات نہیں کر رہے۔